बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू ज़ेड। नाजरीन, निगरान हुकूमत के आते ही मुल्क में महंगाई का एक नया तूफ़ान आने के इम्कानात वाज़ेह होते दिखाई दे रहे हैं। गुज़िश्ता 2 दिन में डॉलर ने रुपए को एक मरतबा फिर पिछाड़ के रख दिया है। एक डॉलर इंटरबैंक में 294 रुपये से तजावज़ कर गया है, जबकि ओपन मार्केट में डॉलर 303 रुपये से भी ऊपर चला गया है। दूसरी तरफ नई हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में भी होशर बाइजाफा करके अपने इक़्तिदार संभालने की नवीद लोगों को सुना दी है, जिसके बाद पेट्रोल 300 रुपये से भी ज़्यादा लीटर फ़रोख्त होने लगा, जबकि डीजल की फ़ी लीटर कीमत में भी 20 रुपये का इजाफा किया गया है। ज़ाहिर है कि सूरत-ए-हाल के बाद मुल्क भर में महंगाई का एक नया तूफ़ान दस्तक दे रहा है। हालात को देखकर ऐसा महसूस हो रहा है कि गुज़िश्ता हुकूमत की तरफ से डॉलर और पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इस्तेकाम के दावे बिल्कुल खोखले और बेबुनियाद थे, जिसका मकसद अवाम के सामने महज चीन की बांसुरी बजाना थी। निगरान हुकूमत के आते ही लोगों के लिए नई मुश्किलात होना शुरू हो चुकी हैं, और वो इस बात का सबूत है कि गुज़िश्ता 2 हुकूमतों के अदवार में मुल्क की मईशत जिस तरह तबाही से दोचार रही, वही सिलसिला आज भी जारी है और मुस्तकबिल में भी यही सिलसिला जारी रहने के इम्कानात नज़र आ रहे हैं। पहले से मौजूद चीखें निकाल देने वाली महंगाई में लोगों के लिए खाना पीना तो कुजा सांस लेना भी मुश्किल हो गया था। अब आने वाले दिनों में कहाँ जाकर बात रुकेगी, कुछ नहीं कहा जा सकता। डॉलर और पेट्रोलियम मसनूआत महंगी होने से अशियाए खुर्दोश की कीमतों समेत हर चीज़ के नरखों में इजाफा होगा और गरीब का जीना तो क्या, मरना भी मुश्किल तरीन हो जाएगा। एक तरफ तो हुकूमतों की शाह खर्चियाँ ख़त्म नहीं होती, तो दूसरी तरफ अवाम की आहें और सिसकियाँ ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। गरीब जाए तो कहाँ जाए, किससे फरियाद करे, कुछ समझ में नहीं आता। अब देखना यह है कि निगरान हुकूमत आने वाले वक्तों में मज़ीद क्या गुल खिलाती है। जी नाज़रीन, दूसरी तरफ साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने कहा है कि हमारे बड़ों ने फैसला किया है कि इलेक्शन फरवरी में होंगे। उन्होंने कहा कि जो सियासी जमातों के रहनुमा हैं, उन्होंने सब ने मिलकर फैसला किया है कि इलेक्शन फरवरी में करा दिए जाएं। उन्होंने दावा किया कि कागज़ पेन से लेकर मेरी बात लिख लें कि 17 फरवरी से एक हफ्ता कबल या 15 फरवरी के एक हफ्ते बाद इलेक्शन हो जाएंगे। साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने कहा कि निगरान वज़ीर आज़म मैंने और मियाँ मोहम्मद शहबाज शरीफ ने बनाया है, दस्तखत हमारे हैं। उन्होंने कहा कि अनवारुल हक काकड़ ने अपनी पार्टी रुकनियत ख़त्म कर दी है। ये वक्त आने पर वाज़ेह हो जाएगा कि एक बेहतरीन चॉइस है और उनका बेहतरीन किरदार मुस्तकबिल में नज़र आएगा। राजा रियाज ने कहा कि अनवारुल हक काकड़ का नाम पहली वज़ीर आज़म की मीटिंग में मैंने दिया था और वज़ीर आज़म ने कहा था कि आपने और मैंने अपने नाम किसी को नहीं बताने हैं। साबिक अपोजिशन लीडर राजा रियाज ने दावा करते हुए अल्लाह का शुक्र अदा किया कि पूरे मुल्क में अख्तर मिंगल के अलावा किसी ने एतराज़ नहीं किया। मीडिया ने अच्छा कहा है और हर तरफ से इस फैसले को सराहा गया है। अनवारुल हक बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं और निहायत पढ़े लिखे हैं। उन्होंने कहा कि एक मरतबा फिर अपने दावे को दोहराता हूँ कि 17 फरवरी से एक हफ्ता कबल या 15 फरवरी के एक हफ्ते बाद इलेक्शन हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि ये मेरी तरफ से ब्रेकिंग न्यूज़ है, इसमें अगर कोई कमी हो तो मैं ज़िम्मेदार हूँ। मैं सियासी वर्कर हूँ, मैं जानता हूँ इलेक्शन फरवरी में होने हैं। इसमें किसी को अभाम है तो अपनी गलत फहमी दूर कर ले। याद रहे कि 2 रोज़ कबल राजा रियाज ने एक बयान में कहा था कि अगर मुल्क के मफाद की खातिर इलेक्शन मुलतवी भी हो जाएं और अगर आगे भी चले जाएं तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। जी नाज़रीन, बहुत तल्ख और कड़वी हकीकत यह है कि इलेक्शन वक्त पर होंगे या नहीं, इसका जवाब मुल्क के चंद फैसला साजों के अलावा किसी के पास नहीं। यहाँ तक कि बड़े बड़े सियासतदान भी इस राज से वाकिफ़ नहीं, बल्कि इलेक्शन कब होंगे इस सवाल का जवाब शायद मुल्क में इलेक्शन करवाने वाले इदारे इलेक्शन कमीशन के पास भी नहीं। इस सवाल का जवाब सिर्फ पाकिस्तान की तकदीर का फैसला करने वालों के पास ही है, और इन फैसला साजों के लबों पर कब्रिस्तान जैसा सन्नाटा है, जिसकी वजह से मुल्क में गूनागून की कैफियत बरकरार ही रहने का इम्कान है। या दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कह लीजिए कि मुल्क में सियासी गैर यकीनी की सूरत हाल अभी बरकरार ही रहेगी और फ़िलहाल अगले इलेक्शन की तैयारी करने वाले ख्वाब देखने और ख्वाबों से बेदार होने ही की कैफियत से दो चार रहेंगे। जी नाज़रीन,
ادھر نئی مردم شماری کی منظوری کے حوالے سے مشترکہ مفادات کونسل کا فیصلہ سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا گیا ہے۔ درخواست گزار صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن عابد زبیری ہیں۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن نے آرٹیکل 184(3) کے تحت آئینی درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں سپریم کورٹ بار نے صدا کی ہے کہ نئی مردم شماری سے انتخابات کا فیصلہ کالعدم قرار دیا جائے۔ درخواست گزار کا کہنا ہے کہ الیکشن کمیشن کو فوری طور پر انتخابات کی تاریخ کے اعلان کا حکم دیا جائے۔ درخواست میں وفاق، مشترکہ مفادات کونسل، چاروں صوبوں اور الیکشن کمیشن کو فریق بنایا گیا ہے۔ سپریم کورٹ بار کی جانب سے دائر کی گئی درخواست میں کہا گیا ہے کہ 5 اگست کو CCI یا مشترکہ مفادات کونسل کے فیصلے کی روشنی میں جاری نوٹیفیکیشن غیر قانونی قرار دیا جائے۔ مشترکہ مفادات کونسل یعنی CCI کے اجلاس میں KP اور پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ شریک تھے۔ مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل آئینی نہیں تھی، لہذا CCI نئی مردم شماری سے انتخابات کرانے کے لیے متعلقہ فورم نہیں بنتا تھا۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ آئین کا آرٹیکل 224 کی شق 2 انتخابات 90 دنوں میں کرانے کا پابند کرتا ہے۔ عدالت قرار دے کہ الیکشن کمیشن کسی صورت انتخابات 90 دنوں سے آگے نہیں بڑھا سکتا۔ الیکشن کمیشن کے پاس آئینی اختیار نہیں کہ نئی حلقہ بندیوں کی بنیاد پر انتخابات میں تاخیر کرے۔ پنجاب اور KP کے نگراں وزرائے اعلیٰ 90 دنوں میں الیکشن کروانے میں ناکام رہے۔ 2 صوبائی اسمبلیوں کی تحلیل کے بعد مشترکہ مفادات کونسل کی تشکیل نہیں ہو سکتی۔ درخواست میں موقف اپنایا گیا ہے کہ نگراں حکومتوں کا کام آئین و قانون کے مطابق الیکشن کروانا ہے۔ نگران وزرائے اعلیٰ منتخب وزرائے اعلیٰ کی طرح اختیارات استعمال نہیں کر سکتے۔ نگراں وزرائے اعلیٰ مشترکہ مفادات کونسل کے اجلاس میں شرکت کے اہل ہی نہیں تھے۔ جی ناظرین، دوسری جانب PTI کے گرد قانون کا گھیرا مزید تنگ ہوتا جا رہا ہے اور عمران خان سمیت PTI کے رہنماؤں کے خلاف قانونی کارروائی مزید شدت اختیار کرتی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں ایک اہم خبر یہ ہے کہ سائفر کی گمشدگی کے معاملے پر پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں ملنے والی خبروں کے مطابق FIA کے انسداد دہشت گردی ونگ میں سائفر کی گمشدگی کا مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ اس حوالے سے انسداد دہشت گردی ونگ میں تعینات DIG سطح کے افسران انکوائری کر رہے ہیں۔ یہ بھی اطلاعات ہیں کہ FIA نے گزشتہ روز چیئرمین تحریک انصاف سے تحقیقات کی۔ سائفر گمشدگی کے معاملے پر GIT ممبران نے اٹک جیل میں عمران خان سے پوچھ گچھ کی۔ ذرائع کے مطابق چیئرمین PTI سے ڈپٹی سپرنٹنڈنٹ جیل کے آفس میں تحقیقات کی گئی۔ جی ناظرین، ادھر سائفر کی تحقیقات کے معاملے پر سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان FIA ہیڈ کوارٹر پہنچ کر GIT کے سامنے پیش ہو گئے ہیں۔ ذرائع کے مطابق سابق پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کو FIA آفس میں آج طلب کیا گیا تھا، جہاں ان سے سائفر سے متعلق معاملے پر انکوائری کی گئی، جبکہ اسی دوران PTI کے 3 رہنماؤں کو اشتہاری قرار دینے کی تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ اس سلسلے میں خبریں ہیں کہ زمان پارک کے باہر پولیس کی گاڑیاں جلانے کے معاملے میں انسداد دہشت گردی عدالت نے PTI کے 3 رہنماؤں کو اشتہاری قرار دینے کی کارروائی شروع کر دی۔ عدالت نے پولیس کی درخواست پر حماد اظہر، زبیر خان نیازی اور خالد گجر کو اشتہاری قرار دینے کا حکم دے دیا ہے۔ اس حوالے سے انسداد دہشت گردی عدالت کے جج اعجاز احمد بٹر نے سماعت کی۔ پولیس کی جانب سے عدالت سے صدا کی گئی کہ ملزمان گرفتاری سے بچنے کے لیے روپوش ہیں، اس لیے ملزمان کو اشتہاری قرار دیا جائے۔ ملزمان کے خلاف تھانہ ریس کورس میں مقدمہ نمبر 852/23 درج ہے، جس میں ملزمان پر زمان پارک کے سامنے پولیس کی گاڑیاں جلانے کا الزام ہے۔ پولیس نے حسان نیازی کو بھی اشتہاری قرار دینے کی استدعا کی، تاہم ان کے دوسرے مقدمے میں گرفتار ہونے کی وجہ سے اشتہاری قرار دینے کی کارروائی روک دی گئی۔ جی ناظرین، جاتے جاتے ایک اور اہم خبر آپ سے شیئر کرتے چلیں۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ 2 روز قبل ہم نے اس پلیٹ فارم سے PIA یعنی پاکستان انٹرنیشنل ایئرلائنز کے ماضی، حال اور مستقبل کے حوالے سے ایک تفصیلی رپورٹ آپ کے سامنے پیش کی تھی۔ ہم نے اس رپورٹ میں بتایا تھا کہ آج کی ہر حکومت PIA کی نجکاری پر تلی ہوئی ہے اور PIA کو ہر صورت نجی شعبے کے حوالے کر کے حکومت کے اربوں روپے کے بوجھ کو کم کرنا چاہتی ہے، کیونکہ PIA مسلسل اربوں روپے کے خسارے سے دوچار ہے۔ تاہم PIA میں پاکستان پیپلز پارٹی کے لیبر ونگ پیپلز یونٹی کی طرف سے نجکاری کی شدت سے مخالفت کی جا رہی ہے۔ اس سلسلے میں پیپلز یونٹی نے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے اور احتجاجی شیڈول بھی جاری کیا گیا ہے۔ قومی ایئر لائن PIA کی مجوزہ نجکاری اور ایئر لائن کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کے خلاف پیپلز یونٹی نے جمعرات سے ہڑتال کا اعلان کر دیا ہے۔
सदर पीपल्स यूनिटी हिदायतुल्लाह खान के मुताबिक पहले मरहले में PIA के तमाम डिस्ट्रिक्ट बुकिंग ऑफिस एहतजाजन अलामती तौर पर 2 घंटे के लिए बंद किया जाएगा। पीपल्स यूनिटी के सदर हिदायतुल्लाह खान का कहना है कि अभी सिर्फ अलामती हड़ताल की जा रही है। इंतजामिया को 48 घंटे का अल्टीमेटम दिया हुआ है, जुम्मे को अहम फैसले करेंगे। हिदायतुल्लाह खान के मुताबिक कराची, लाहौर, इस्लामाबाद, मुल्तान समेत PIA के तमाम बुकिंग ऑफिस बंद होने से टिकटों की फरोख्त का अमल भी जुज़वी तौर पर रुक जाएगा। उन्होंने मजीद कहा कि अगर इस पर भी PIA की निजकारी का मामला नहीं रोका गया तो फिर हम भरपूर एहतजाज का अगला मरहला जुम्मे को ऐलान करेंगे। आज के लिए इतना ही। अगले प्रोग्राम तक के लिए अपने मेज़बान GM जमाली को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।